बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, आप सब कैसे? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। अल्लाह पाक से मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला सबको सलामत रखे, आबाद रखे, आमीन सुम्मा आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। तो चलते हैं जी आज के व्लॉग की तरफ। जो होता है ना शादी वाले दिन, तो यकीन माने उसके दरमियान मिलाद भी हो और शादियाँ भी हों तो काम बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। तो आपके साथ मैंने ये शेयर किया है कि वहाँ के जो लड़के वालों के घर की जो सजावट होती है, उन्होंने अपने घर का जो होता है ना, घर कैसे सजाया हुआ होता है, और वो जो लड़की का ना कमरा था ना दुल्हन का, वो आपको थोड़ा सा मैं दिखा लूँ कि ये उन्होंने कुछ ऐसी सेटिंग की थी। ये जेस का जो होता है ना बेड, वो था। और ये सारा लड़की वालों ने इतना जेस दिया हुआ था ना कि उनके 3-4 कमरे जो है ना अल्लाह के फजल करम से भर चुके थे। बस जितना हो सका हमने उतनी वीडियो बना ली है व्लॉग के लिए। जहाँ भी जाते थे ना तो आगे लड़कियां बैठी हुई होती थी, तो वो परेशान होती थी, कहती हैं आप हमारी वीडियो ना बनाइएगा, क्योंकि उनको पता है ना कि एक दिन क्या हुआ था को जो शादी जिसकी होने वाली है ना उसके कज़न ने वीडियो बनाई और वैसे ही मकसद के बगैर ही नेट पे ना अपलोड कर दी, यानी कि उस लड़की की जो वीडियो थी ना नेट पे चढ़ा दी। तो घर वालों का मामला इतना हुआ कि दूसरी सिस्टर जो थी ना उसकी शादी वहाँ पे होनी थी, तो उसने ये काम किया तो उन्होंने रिश्ता ही उसका तोड़ दिया। और तो यही वजह है कि ऐसी बातों से मैं दूर रहती हूँ कि किसी बच्चे की जो है ना कोई तस्वीर जो सामने ना आ जाए। तो जहाँ पे जाती थी ना तो थोड़ी सी जितनी बन जाए, वहाँ पे कोई ना होता था तो फिर मैं वीडियो जो है ना रिकॉर्ड कर लेती थी। इसलिए ये मैं आपको दिखा रही हूँ कि ये हमने खुद ही वहाँ पे इसकी सेटिंग की थी। जो सेटिंग कर रही थी ना उन्होंने क्या किया, तो सारे जो होते हैं ना ऐसे गिलास वगैरह, वही कप जो चाय वाले होते हैं या कि पानी वाले होते हैं, वो चीज़ें वहाँ पे रखे थे। तो मैं उनको बता रही थी और मेरी छोटी बेटी जो है ना वो कह रही थी कि सारा आपने एक जैसी चीज़ें वहाँ पे लगा ली, आधी आधी लगाए, आधी आधी जो है ना डिब्बों में संभाल के रखे। ये गांव वाले देते हैं इतना कि दूसरा कमरा, 3 कमरे जो है ना वो भरे हुए थे। तो बस इतने ही मैं वहाँ पे ना कर सकी। वलीमे वाला घर था, चाय पानी रोटी शोटी खाई तो हम निकल आए। बस इतना ही, शाम का टाइम हो गया क्योंकि सुबह था ना मैंने मिलाद पे जाना था। तो ये कुछ ऐसी यादें दिला रहा था कि जैसे हमारी ज़िंदगी दिन रात ख़त्म कर रहे हैं ना, तो ये सूरज जैसा ढल रहा है ना शाम का टाइम, ऐसी हमारी एक दिन ज़िंदगी भी भाग दौड़ में ख़त्म हो जानी है। तो बच्चों ने कहा कुछ हमने खाने पीने के लिए लेना है, लंबा सफ़र था। तो मैंने वहाँ पे जिसने नमाज़ पढ़नी थी ना वो नमाज़ पढ़ने चले गए और बाकी बच्चों को मैंने कुछ खाने पीने के लिए लेके दिया ताकि वो बोर ना हो और खाते पीते ही हमारा सफ़र जो है ना आसानी से ना निकल जाए और बच्चे जो है ना परेशान ना हो। जब हम बच्चे थे ना तो शादियां उस वक़्त इंजॉय किया करते थे। आप बच्चों वाले हो गए हैं तो शादियां कम इंजॉय करते हैं। मामलात जो होते हैं, टेंशनें होती है ना, वो ज़्यादा इंजॉय करते हैं। पता होता है कि ये काम करना है, वो काम करना है। और जब रात को घर वापस आए तो मैंने बेबी के कपड़े जो है ना वो वॉश उसी वक्त करके रखे और पता चले कि क्या क्या मैं गुम करके आई हूँ। सुबह का टाइम था तो बच्चों को ऐसी चीज़ें बना के दी। वहाँ पे ना गोश्त खा खा के बच्चे तो कोई नहीं गोश्त खाते, मेरे तो ख़ास तौर पे जो फार्मी है ना जो मुर्गे का, वो खाते ही नहीं है। वहाँ पे वो जो है ना गांव में क्या मिलता है वो भूखे ही रहे। वहाँ पे जो पापड़ शापड़ ला सकते थे वो खाते रहे हैं। तो ज़्यादा बंदा मीठा भी नहीं खा सकता, नमकीन भी नहीं है। तो अब मैंने बच्चों से पूछा कि आपने नाश्ता क्या करना है, वही आपको मैं बना के देती हूँ। आलू जो है ना हर कोई बहुत पसंद करता है, मेरे भी आलू बहुत फेवरेट है। तो मेरे बच्चे भी अल्हम्दुलिल्लाह ऐसी चीज़ें बहुत अच्छे तरीके से खा लेते हैं। जो बच्चे खाएं वही बनानी चाहिए, ये ना हो कि उनका दिल भी ना करे और खाने को भी कुछ ऐसा ना हो कि वो खा भी ना सके। तो बच्चों को मैं ऐसी चीज़ें देती हूँ। साथ जो कुछ उनको चाहिए था वो भी मैंने दिया। और साथ में मेहमान भी आए हुए थे, तो जैसे ही हम घर आते गए तो उनको पता चला कि जो है ना आप भी मदरसे वाली घर आ गई है वापस, तो वो भी मिलने के लिए आ गए। तो देखा तो मैंने जो कपड़े बेबी के थे ना उसमें से काफ़ी सारी चीज़ें जो है ना गुम करके आ गई हूँ। यहाँ पे जब शादी पे जाते हैं, किसी फंक्शन पे जाना होता है ना, तो बस जी यही टेंशन लगी रहती है, हमने नए कपड़े लेने हैं, हमने वो कपड़े लेने हैं, हमने ये चीज़ लेनी है, वो चीज़ लेनी है, कितने की मिलेगी। तो जब वहाँ पे जाते हैं ना तो अपना घर तो होता है, वो संभाल संभाल के हम चीज़ें रख लेते हैं, लेकिन अगले के घर
کہیں کافی آئے ہوئے ہوتے ہیں مہمان جو ہوتے ہیں، کسی کی چیز کسی کی طرف چلی جاتی ہے اور کسی کی طرف، تو کافی ساری کوشش کرتی ہوں کہ سنبھالنے کی کہ کوئی چیز گم نہ ہو، لیکن پھر بھی کوئی نہ کوئی چیز آگے پیچھے ہو جاتی ہے۔ میرے بیبی کی جو پینٹیں تھیں نا وہ وہاں پہ ہی رہ گئی ہے، ابھی 3-4 دن ہو گئے ہیں واپس بھی آئے ہوئے۔ میں ولاگ ڈیلی جو ہے نا اپلوڈ نہیں کر سکتی، اس لیے کہ کام ہی اتنا ہوتا ہے گھر کا، کرتے کرتے آ جاتی ہیں عورتیں، آ جاتی ہیں ان کے پاس بیٹھنا اور ان کے ساتھ ہی میلاد پہ چلے جانا ہوتا ہے، کبھی گاؤں میں ہوتا ہے، کبھی شہر میں ہوتا ہے، کبھی کہیں ہوتا ہے، کبھی کہیں ہوتا ہے، تو اسی لیے اب میرے جو ہے نا روٹین تھوڑی سی خراب ہوئی ہے۔ انشاءاللہ اللہ پاک سے دعا کرتی ہوں اللہ تعالیٰ یہاں پہ بھی مجھے ثابت قدم رکھ، آج میری جو ہے نا زبان وہ الفاظ جو ہے نا اس سے صحیح نکل ہی نہیں رہا ہے، بس ساتھ ہی نہیں دے رہی زبان، جو ہے نا بہت تھک چکی ہے۔ دن رات جو ہے نا بندہ بولتا رہے، دن بھی بولے، رات بھی بولے، گھر میں بھی بولے، میلاد میں بھی بولے، بچوں کو بھی پڑھانا ہوتا ہے۔ یقین کر جب بندے کہتے ہیں کہ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ زبان نہیں تھکتی، میں کہتی ہوں تھک جاتی ہے، یقین مانے زبان جو ہے نا بول بول کے تھک جاتی۔ آخر کار ان میں اس زبان میں پٹھے تو ہوتے ہی ہیں نا، آپ کو پتہ ہوگا، اگر نہیں پتہ تو مجھے لازمی کمنٹ میں بتائیے گا کہ میں کہتی ہوں جو مسل ہوتے ہیں نا ان کو پنجابی زبان میں پٹھے کہتے ہیں، وہ بھی تو آخر کار تھکتے ہی ہیں نا، چاہے وہ زبان کی ہو یا کسی جسم کا کوئی حصہ بھی ہو، یقین مانے تھک ہی جاتے ہیں۔ یہ زبان بھی ہے نا، پتہ نہیں کسی کی تھکتی ہو یا نہ تھکتی ہو، میری بہت تھک جاتی ہے۔ جب تھک جاتی ہے تو کیا ہوتا ہے کہ الفاظ جو ہے نا پورے پراپر جیسے کہ نکالنے چاہیے نا، زبان سے نکلنے چاہیے، ویسے نکلتے ہی نہیں ہیں۔ تو میں کوشش کرتی ہوں کہ اپنی زبان کو بھی ریلیکس دوں، لیکن نہیں، رات کو اٹھا کے بھی بچوں نے پوچھنا ہوتا ہے ماما یہ کہاں پہ رکھا ہوا ہے۔ چھوٹا بیبی ہے وہ ماشاءاللہ باتیں سننا اور بولنا سیکھ گیا ہے نا، اور سنتا تو الحمدللہ ہے، لیکن آگے سے وہ رپیٹ بھی کرتا ہے، جیسے سنتا ہے نا ایسے آگے سے جواب دیتا ہے، تو اس سے باتیں کرنا اچھا لگتا ہے اور وہ بولتا ہے ماشاءاللہ۔ تو یہ میں آپ کو دکھا رہی تھی کہ میں جب برات پہ گئی تھی نا یہاں پہ میلاد کر کے، تو اس کے ساتھ کی جو پینٹ ہے وہاں پہ گم کر کے، یہ نیا سوٹ تھا بیبی کا، تو اب ایسا ہی ہوتا ہے۔ اب میں نے ان کو فون کیا ہے کہ اگر آپ کو مل جائے نا تو یہ مجھے پہنچوا دیجیے گا، ورنہ ہم کہیں کبھی آئیں گے تو بچوں کو تو جتنے بھی کپڑے ہوں وہ کم ہوتے ہیں۔ میں تو روز جیسے برتن واش کرتی ہوں نا، ایسے ہی بیبی کے کپڑے بھی میں نے کپڑوں کو بھی دھونا ہوتا ہے اور صاف ستھرے کر کے، کیونکہ بیبی جو ہے نا چلنے والے یا کہ زمین پہ بیٹھنے والے جو بچے ہوتے ہیں، جتنی بھی صفائی کر لینا وہ کپڑے بہت گندے کرتے ہیں، اور بار بار جب گود میں بٹھانا ہو، خاص طور پہ جو کہ قاری حضرات ہوتے ہیں یا میلاد کرنے والی خواتین ہوتی ہیں، ان کو تو یہی ہوتا ہے کہ ان کے بچوں کو ہر کسی نے اٹھانا ہوتا ہے۔ اگر میری ویڈیو آج کی پسند آئی تو اپنی لازمی دعا میں یاد رکھا کرے، جا رہے خوش رہیں، آباد رہیں، پھر ملیں گی جی کسی اور ولاگ میں۔ ہاں، اور اگر دلہن کا کمرہ اچھا لگا تو لازمی کمنٹ میں مجھے بتائیے گا۔ اللہ حافظ۔